हम समझते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो उन्होंने 2019 में जो तबाही की जम्मू कश्मीर की जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को लेके जो सबवर्शन किया, उस सिलसिले में उन्होंने थोड़ा सा करेक्शन करने की कोशिश की और इसकी शुरुआत उन्होंने लद्दाख से की है। और मैं कहती हूँ लद्दाख के लोग, चाहे लेह हैं या करगिल के जो लोग हैं, जो वहाँ की लीडरशिप हैं, वो कोई एमएलएज नहीं है, कोई चीफ मिनिस्टर नहीं है, बल्कि वो वहाँ की जो लोकल लीडरशिप है, उन्होंने मिलजुल के अपने रीजनल इंटरेस्ट से ऊपर उठ के, अपने रिलीजियस इंटरेस्ट से ऊपर उठ के एक यकजहती कायम करके नेगोशिएशन किए। मेरे ख्याल में 20 या 22 उनके साथ राउंड ऑफ टॉक्स हुए और कुछ ना कुछ हासिल किया। तो इसके लिए मैं कहती हूँ वो मुबारकबाद के हकदार हैं कि उन्होंने इसको लगातार चालू रखा। एक बार फेल हुए, दोबारा बात की, तीसरी बार बात की और कुछ ना कुछ अपनी जॉब सिक्योरिटी, लैंड सिक्योरिटी कुछ ना कुछ हासिल की। मैंने भी एक छोटी सी कोशिश की थी, जैसे आपको याद है जब मैंने पीएचडी के लिए एक कोशिश की थी, बनाया था पीएचडी, जिसमें बीजेपी को छोड़ के तकरीबन जम्मू कश्मीर की तमाम जमातें थी, यहाँ तक कि शिवसेना की जमात भी उसमें शामिल हो गई थी, कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज है, जो हमारे पास 370 था, उसको किस तरह हम दोबारा रेस्टोर कर सकें, एक इंगेजमेंट का प्रोसेस शुरू कर सकें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। हमने शुरुआत की थी, पर आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट कि उसका क्या हाल किया गया, उसके साथ क्या किया गया। तो अब मुझे इस चीज़ का जो है, जहाँ खुशी है वहाँ अफसोस इस बात का है कि जो बर्बादी, जो तबाही 2019 में की गई, उसमें लद्दाख का तो किसी न किसी हद तक उन्होंने इजाला किया। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो उन्होंने एश्योरेंस दी हैं उसके ऊपर वो इम्प्लीमेंटेशन होगा। ये खाली जुमला नहीं होगा, बल्कि उस पर बाज़ाब्ता कार्रवाई होगी। आपको मालूम है, आप जानते हैं कि पीडीपी का हमेशा ये मान रहा है कि इंगेजमेंट इज़ द ओनली वे आउट। और 2002 में जब हमारी सरकार बनी, तब से लेके जहां तक भी हमसे हो सका हमने इंगेजमेंट की। चाहे वाजपेयी जी थे, डॉक्टर मनमोहन सिंह के थे, उस वक्त हुर्रियत के साथ इंगेजमेंट हो गई। उसके बाद 2014 में आपको मालूम है कि जब मुफ्ती साहब यहाँ जलसा था मोदी जी का, तो वहाँ भी उन्होंने वही बात की, जिसकी वजह से मोदी जी जो है उन्होंने दूसरे तरीके से रिएक्ट किया। और जब मेरी सरकार बनी और यहाँ पथराव पीक पे था, और मतलब आपको शायद याद होगा कितने पुलिस स्टेशंस पे हमला हुआ, कितने आर्मी कैंप्स पे हमला हो रहा था। पर उस वक्त भी एज चीफ मिनिस्टर मैंने भी लेटर लिखा सेपरेटिस्ट को एंगेजमेंट के लिए। दिल्ली से बहुत बड़ा डेलीगेशन आया, जिसमें अरुण जेटली जैसे सीनियर लीडर थे, होम मिनिस्टर थे, बाकी पार्टीज के बड़े बड़े सीनियर लीडर थे, खरगे साहब थे, गुलाम नबी आज़ाद साहब थे, ओवैसी थे, रामविलास पासवान थे, सीताराम येचुरी थे, यानी सब आए और उस वक्त भी इंगेजमेंट की कोशिश की गई। पर बदकिस्मती से जो बिहेवियर आज बीजेपी का है, उस वक्त सेपरेटिस्ट का वही बिहेवियर था। इंटरलॉक्यूटर अपॉइंट हुए हमारे टाइम में यहाँ बातचीत के लिए। मेरे कहने का मकसद ये है कि कितनी बड़ी ताकत क्यों ना हो, दोनों तरफ से इंगेजमेंट के बगैर कोई चारा नहीं है, और उसमें एक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अनफॉर्चुनेटली जो आज की सरकार है, जिनको यहाँ के लोगों ने, और ये दिल्ली को भी समझना चाहिए कि इतनी बड़ी परसेंटेज लोगों की जो वोट डालने के लिए आए, जो पहले बाइकआउट करते थे, जो कभी वोट नहीं डाला था, उन्होंने वोट डाला ये सोच के कि एक सरकार बनेगी जो हमारे हुकूक है उसका तहफ़्फ़ुज़ करेगी, जो हमारा खोया हुआ वकार है उसको बहाल करेगी। बाकी सड़क, बिजली, पानी, ये तो बीजेपी की सरकार भी कर सकती है ना। तो उन्होंने मतलब जो अभी की सरकार है, ये इंगेजमेंट की ये कोशिश नहीं की इन्होंने कि दिल्ली वालों को आमादा करना है कि यहाँ लोगों के साथ इंगेजमेंट करे। पाकिस्तान की बात तो दूर की बात है, पर यहाँ जो इंगेजमेंट, क्योंकि यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा दिल आज़ुर्दा हो गए हैं, एलिनेटेड है। क्योंकि जब भी एलिनेशन होती है तो उसमें बहुत कुछ पनपता है, उसमें अलहदगी पनपती है, उसमें सेपरेटिज्म पनपता है, और आज सबसे ज़्यादा एलिनेटेड यहाँ का यूथ है। तो मुझे लगता है कि दिल्ली को सोचना चाहिए, जिस तरह उन्होंने लद्दाख के लोगों के साथ
ایک انگیجمنٹ کی، ایک ڈائلاگ شروع کیا، یہاں بھی کرنا چاہیے، اور کچھ نہ کچھ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ان کو کرنے چاہیے، لینے چاہیے، بات چیت کریں۔ میں نے کئی بار کہا ہے کہ ہمارے یہاں، اور خود وہ کہتے ہیں کہ ملیٹنسی زیرو ہے، ایل جی صاحب روز کہتے ہیں، ڈی جی صاحب روز کہتے ہیں، مگر اس کے باوجود آپ کو معلوم ہے کچھ مہینے پہلے گاندربل میں ایک جوان کو، رشید مغل کو پکڑ کے لے گئے، اس کو مار دیا، ملیٹنٹ بتایا گیا۔ ابھی کچھ دن پہلے یہاں کھل نور آباد میں ایک جوان کو، جو محمد جہانگیر ہے، اس کو آر آر کیمپ لے کے اٹھا گیا اور کسی کیو میں اس کو دھکیلا، کہا یہاں ملیٹنٹ ہے، تو وہاں بالو تھا، بالو نے اس کو نوچ کھایا آج اس کیمپ میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید اب آرمی جو ہے، سیکورٹی فورسز جو ہیں، ان کو یہاں ملیٹنسی کے لڑنے کے لیے کوئی وجہ نہیں، کیونکہ ملیٹنسی ختم ہو چکی ہے، تو ان کو سویلین ایریا سے نکال کے بیرکس میں واپس بھیجتے ہیں۔ جو ابھی دیکھیے انجینئر رشید صاحب کے والد گزر گئے، ان کو بڑی مشکل سے موقع ملا وہاں جانے کا۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جو جیلوں میں ہیں اور جن کے ماں باپ پیچھے سے وفات پا گئے، ان کو موقع نہیں ملا۔ جیلوں کے دروازے کھول دیں، کچھ تو کریں جس سے جموں کشمیر کے لوگوں پہ زخم پہ مرہم ہو جائے۔ تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ جو یہاں کی سرکار ہے، یہ سڑک، بجلی، پانی، یہ تو کوئی بھی سرکار دے سکتی ہے، اور یہ تو مفتی صاحب نے 6 سال کے وقت میں جتنے کام انہوں نے کیے، جتنے پل، جتنے یونیورسٹی، راستے کھولنا، مظفر آباد وغیرہ، مغل روڈ بنانا، 6 سال میں اتنا کام کیا، مگر اس کے باوجود بھی وہ کہتے تھے کہ جب تک مسئلہ کشمیر، جب تک انگیجمنٹ نہیں ہوگی جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ، یہاں امن کو پوری طرح بحال کرنا مشکل ہے۔ تو آج بھی میں سمجھتی ہوں کہ نیشنل کانفرنس کی سرکار کو چاہیے، اور میں اس میں تو جتنی بھی جماعتیں ہیں، میں ان کو دعوت دینا چاہتی ہوں کہ آئیے مل کے، جس طرح کرگل اور لیہ کے لوگوں نے اپنے تمام جو ان کے اختلافات ہیں ان کو الگ رکھ کے، چاہے مذہب کے نام پہ، چاہے ریجن کے نام پہ، ریلیجن کے نام پہ اکٹھے ہو گئے، اور کچھ نہ کچھ انہوں نے حاصل کیا۔ تو ہم نے بھی یہ کوشش کی تھی، دوبارہ ہم کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اکٹھے ہو جائیں، کیونکہ ہم نے دیکھا جو سرکار بنی، 50 MLA ہیں، راجیہ سبھا میں ہیں ان کے لوگ، لوک سبھا میں ہیں، تو اس کے باوجود دے آر ناٹ ایبل ٹو، وہ دلی کو آمادہ نہیں کر پاتے ہیں کہ آپ جموں کشمیر میں بھی وہی پروسیس شروع کر لیجئے بات چیت کا جو لداخ میں آپ نے کیا۔ میں کہتی ہوں شاید ہم مل جل کے جو ہم اکیلے حاصل نہیں کر سکیں، اب کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا، خاص کر یہ جو ویسٹ، جو ایشیا میں اس وقت جو ایران اور امریکہ اور اسرائیل کی جنگ ہو رہی ہے، کتنا طاقتور ہے اسرائیل، کتنا طاقتور ہے امریکہ، پھر بھی وہ نیگوسیشن کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ تو ہم تو یہاں پر، اگر آپ کے ہم اپنے لوگ ہیں، جموں کشمیر آپ کا اپنا جسم کا حصہ ہے، تو ہمیں کیوں اس طرح اکیلا چھوڑ دیا؟ ہمارے ساتھ یہ بات کیوں صرف ایسپا کے ذریعے، یو اے پی اے کے ذریعے، پی ایس اے کے ذریعے، ایجنسیز کے ذریعے روز چھاپے؟ آج پھر این آئی اے نے وہاں جو ہے سراج العلوم پہ چھاپا مارا ہے، ہماری پراپرٹیز ضبط کرنا، ہمارے لوگوں کو نوکریوں سے نکال دینا، نوجوانوں کو ان کے اوپر سرویلنس رکھنا، ان کو مانیٹر کرنا، ان کا دم گھٹتا ہے اس سے۔ تو مجھے لگتا ہے دلی والوں کو سوچنا چاہیے، جموں کشمیر کے حوالے سے بھی انگیجمنٹ کے بارے میں بات کرنی چاہیے، اور ہمارے جو یہاں جماعتیں ہیں، خاص کر جو نیشنل کانفرنس بہت بڑی جماعت ہے، ان کی سرکار ہے، تو ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہو کے پھر سے دوبارہ جو پی ایچ ڈی میں ہم نے کوشش کی تھی، دوبارہ کوشش کریں، کیونکہ آپ کو یاد ہے جب ہم نے پی ایچ ڈی بنائی تو مرکزی سرکار مجبور ہوگی ہمیں آل پارٹی میٹنگ میں بلانے کے لیے، آپ کو یاد ہوگا وہ، تو کیا پریشر تھا، باہر کا پریشر تھا، اندر کا، مگر اس کے بعد اس کو کیسے بکھراؤ ہوا اس کا، الیکٹورل پالیٹکس میں پھنس گئے۔ دیکھیے لیہ اور کرگل کے لوگ الیکٹورل پالیٹکس میں نہیں پھنسے، ان کے پاس اسمبلی نہیں، کچھ نہیں، پر پھر بھی وہ کتنا کچھ حاصل کر سکے ایک جہتی کے بنیاد پہ۔ مجھے لگتا ہے اگر ہم بھی اکٹھے ہو جائیں گے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ہم بھی بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک سائڈ سے نشہ مکت ابھیان پیک پر ہے، دوسری سائڈ سے دلدوز واقعہ جو بڑگام میں ہوا بچی کا، بہت تکلیف دہ ہے، 11 سال کی بچی، جو مطلب کیا کریں، کیا بتائیں۔ تو یہ تو دیکھنے کی والی بات ہے کہ یہ جو ڈرگس کے ساتھ کر رہے ہیں، کیا اس میں آپ سلیکٹو لوگوں کو اریسٹ کر رہے ہیں؟ کیا اس میں جو بڑے کنگ پن ہیں؟ اور یہ 2019 کے بعد ہی کیوں بڑھا؟ انہوں نے مظفر آباد روڈ بند کیا، راولہ کوٹ بند کیا کہ وہاں سے ڈرگس آ رہے ہیں، 18 میں بند کر دیا، اب تو وہاں سے راستے بند، تو پھر ڈرگس کہاں سے آ رہے ہیں؟
किधर से आ रहे हैं, कौन से पोर्ट से आ रहे हैं, कौन से समंदरी पोर्ट से आ रहे हैं ये ड्रग्स जम्मू कश्मीर में। ये तो ठीक है आप नशा मुक्त अभियान चलाते हो, मगर असल में ये कहाँ से आ रहे हैं, तो मुझे लगता है उसको जानने की ज़रूरत है। अगर ये जो हमारी ये जो बच्ची है, तो मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से मेरे वक्त में जो कठुआ में बच्ची का उसके साथ ज्यादती हुई थी, जो उस वक्त हमने उसमें एक्शन लिया, सबको जेल में डाल दिया, प्रेशर इतना ज़्यादा था जिसका आप अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं। 2 मिनिस्टर मैंने ड्रॉप की। मैं समझती हूँ कि इस बच्ची के इस हादसे में भी ऐसी कोई कार्रवाई होनी चाहिए ताकि दोबारा कोई इस किस्म की हरकत ना कर सके। और क्या कह सकते हैं, उसमें तो दिल खराब हो जाता है। 11 साल की बच्ची क्या होती है।